नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सामईन अस्सलामु अलैकुम। आज हम बात कर रहे हैं अंबिया अलैहिस्सलाम की दुआओं पर। ये दुआएं ऐसी हैं कि अंबिया अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में मुश्किलात हो रही होती थीं, अरूज पर पहुंच चुकी होती थीं कि अल्लाह ताला उनको ये दुआएं सिखाता था, जिनके सबब से ज़रिए से अल्लाह ताला उनकी सारी मुश्किलात को ख़त्म कर देते थे। और ये दुआएं उनकी ज़िंदगी में एक मोड़ साबित होते थे कि पहले मुश्किलात और फिर इसके बाद आसानियाँ। तो यूँ इसमें सबसे पहली दुआ जो है वो सूरह अंबिया के अंदर आयत नंबर 83 के अंदर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की दुआ है और शुरू होती है इस नादा रब्बहू व अय्यूब इस नादा रब्बहू, कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने जब अल्लाह ताला को पुकारा, अन्नी मस्सनी ज़ुर्रो व अंता अरहमुर राहिमीन, कि मुझे सख्त तकलीफ़ पहुंची है और बेशक तू रहम करने वाला है, सबसे बढ़कर रहम करने वाला है। तो अय्यूब अलैहिस्सलाम को बहुत अल्लाह ताला ने माल असबाब और घर बार अहल व इयाल अता किया था, लेकिन इसके बाद अल्लाह ने उनको आजमाना चाहा और उनसे सब कुछ इम्तिहान के तौर पर सब छीन लिया और उनको ऐसे बीमारी भी दे दी कि उनके अंदर जिस्म के अंदर बहुत बदबू सी, और इस तरह से गलबन रिवायत पाक मफहूम है कि उनको सख्त बीमारी लग गई। हम ये कहना चाहिए कि उनको सख्त बीमारी लाक हो गई थी और इस बीमारी से उनको तकलीफ़ जब हद से बढ़ी तो फिर ये दुआ उन्होंने पढ़ी और इसके बाद अल्लाह ने उनको ऐसे कबूल की कि उनको एक चश्मा को बताया गया और चश्मे से नहाने का हुक्म हुआ और वो सारी बीमारी दूर हो गई। तो जब बीमारियों से निजात के लिए दुआ हो गई। इसी तरह से इससे अगली दुआ जो है वो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की दुआ है, मशहूर दुआ है, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, कि तेरे सिवा ए अल्लाह ताला आपके सिवा कोई माबूद नहीं, आप पाक हैं बेशक और बेशक मैं ही ज़ालिमों में से हूँ। तो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम को दावत दिया करते थे, जब वो कौम नहीं मानी तो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने दुआ की, अज़ाब की, और वो अज़ाब आ गया। तो और वो कौम जो है ना उसने अज़ाब को देखा और मिन्नत समायत और तौबा ताइब कर होने लगे। अल्लाह ने उनकी बात सुनी और अज़ाब टल गया। अब गालबन रिवायतों से है कि यूनुस अलैहिस्सलाम जो है ना वो कुछ नाराज़ से हुए, कुछ अपने दिल में उन्होंने ये महसूस किया, घबराहट हुई कि मैंने इनको अज़ाब का कहा था और वो आया ही नहीं अज़ाब, और ये कर अपने इलाके को छोड़ कर चले गए। और इसी तरह जब दरिया में जाने लगे तो फिर वहाँ पे उनको ये कश्ती में सवार थे, एक मछली बार बार आती उनको डराती, और उन्होंने ये सोचा कि कोई ऐसा है ग़ुलाम जो अपने मालिक की इजाज़त के बग़ैर आया है। तो कुरा डाला तो 3 बार कुरा डालने पर भी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम आया। तो ये उन्होंने उठाया हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को और उनको डालने की कोशिश की, तो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम कूद गया दरिया के अंदर कि हाँ भाई ये वाकई एक ऐसा ग़ुलाम जो अपने आका की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ आया है वो तो मैं ही हूँ, तो मेरी वजह से पूरी कश्ती ख़तरे में है, तो मैं ही इस दरिया के अंदर जाता हूँ। जब वो दरिया के अंदर गए तो अल्लाह ताला के हुक्म से कश्ती की मछली ने उनको निगल लिया। अब वो अंधेरों में है, एक तो रात का अंधेरा है, फिर वो पानी की तह में या तो पानी का अंधेरा है, और फिर मछली के पेट में या तो तीसरा अंधेरा मछली के पेट का। तो वहाँ जाकर वो अल्लाह के नबी अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जे हुए, गम गुसारी की, नदामत अख्तियार की, और वहाँ जाकर उन्हें पुकारा, वज़न्नून इज़ ज़हब मुग़ाज़िबन वज़न्ना अन नक़दिर अलैहि फ़नादा फ़िज़्ज़ुलुमाति अल्ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। और उसको याद करो उस मछली वाले को, जब उन्होंने ये सोचा, जब वो गम से भरे हुए थे, जब उन्होंने सोचा कि मुझ पर दस्तरस शायद ना हो, गलबन मफहूम है, और फिर जाकर उन्होंने अल्लाह ताला से ये दुआ की है कि बेशक तू ही पाक है, तेरे सिवा कोई माबूद नहीं और मैं ही ज़ालिमों में से हूँ। तो अल्लाह ताला इरशाद पाक का मफहूम होता है कि हमने उनकी बात सुनी, उनको गम से निजात दी और फिर हमने उनको और बरगुज़िदा कर दिया। और इरशाद पाक का अगली आयत के अंदर इरशाद पाक का मफहूम होता है, फस्तजबना लहू वनज्जयनाहु मिनल गम्मि वकज़ालिका नुंजिल मोमिनीन, हमने उनकी बात सुनी, उनको गम से निजात दी, और बेशक इसी तरह हम मोमिनों को गम से निजात देते हैं। कज़ालिका नुंजिल मोमिनीन,
تو یہ جو کذالک ننجل یہ ہمارے لیے ہے کہ اگر ہمیں بھی غم ہو ہم اللہ تعالیٰ کی طرف اسی ندامت کے ساتھ اختیار کریں گے. تو یہ دعا پڑھیں، اسے آیت کریمہ کہتے ہیں. تو پھر اسی طرح ہماری مشکلات بھی ختم ہو جائیں گی. سورہ قصص کے اندر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا ہے. آیت نمبر 24 کے اندر ارشاد پاک کا مفہوم ہے، ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر. یا اللہ میں تیری طرف سے جو خیر ہے آنے والی جو خیر ہے میں اس کا محتاج ہوں. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ فرعون کے پاس پرورش پا رہے تھے، اور وہاں وہ ایک صبح جب کہیں گئے بازار میں نکلے تو انہوں نے دیکھا کہ جو فرعون کی قوم کا ہے قبطی ایک، وہ ان کی قوم جو اسرائیلی ہے ان سے وہ لڑ جھگڑ رہا ہے، اور بنی اسرائیلی جو تھا اس نے وہ دہائی دی کہ اے موسیٰ علیہ السلام مجھے بچاؤ. یہ آگے بڑھے اور یہ چھڑانا چاہ رہے تھے، جھگڑے کو ختم کرنا چاہ رہے تھے، لیکن اسی اثناء میں ان کا ہاتھ چلا اور ان کا جو مکہ ہے جو تھپڑ ہے وہ اس قبطی بادشاہ کے بندے کو لگا اور وہ بادشاہ کا بندہ مر گیا. تو اب یہ اس غم میں افسوس میں تھے، نبی تو تھے کہ بھئی میرے ہاتھ سے وہ ایک آدمی اللہ کا بندہ جو ہے نا وہ وفات پا گیا ہے، اور اس کا جتنا بھی جرم ہوتا بہر اتنا تو نہیں تھا کہ اس کو موت کی سزا دے دی جائے. تو یہ سے غم میں تھے. اگلی صبح جو گئے تو اسی طرح دیکھا کہ بنی اسرائیلی وہی ہے اور ایک اور قبطی کے ساتھ جھگڑ رہا ہے اور پھر دہائی دے رہا ہے. اور یہ اب ان کے پاس گئے جھگڑنے والوں کے پاس، اور اب ان کو غم تو تھا، ندامت تھی پچھلے دن سے، کڑن تھی، پریشان تھے. اب انہوں نے اپنے ہی بندے کو، اپنی قوم کے بندے کو اس کو جھاڑا، اس کو ڈانٹ پلائی کہ کل بھی تم لڑ رہے تھے اور آج پھر لڑ رہے ہو. اس طرح کا انہوں نے یہ بات تو نہ کی، مگر انہوں نے ڈانٹا اسی طرح سے کہ تم ہی جھگڑا لو ہو. جب ان کا اس قبطی نے، ان کی قوم کا جو بندہ تھا، اس نے یہ دیکھا، ان کی قوم جو بنی اسرائیلی تھا اس نے یہ دیکھا تو وہ اب چیخا کہ کیا آپ مجھے بھی اسی طرح مارتے ہو جس طرح سے کل آپ نے ایک قبطی کو مار دیا ہے. یہ سن کر وہ جو نیا قبطی تھا اب دوسرا وہ تو بھاگ گیا فرعون کی طرف، اور یہ بات تش تش بام ہو گئی کہ کل کا جو بندہ مرا تھا مقتول تھا اس کے قاتل حضرت موسیٰ علیہ السلام. تو پھر یہاں پہ فرعون نے بلوا بھیجا کہ اس کو بلایا جائے اور اس کو سزا دی جائے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو سزا دی جائے. اور ان کے خیر خواہ تھا ایک اور آدمی دربار میں، وہ فوراً آیا اور موسیٰ علیہ السلام کو اطلاع دی، اور موسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ بغیر منصوبے کے بغیر گھر گئے اسی طرح سے غالباً مفہوم ہے کہ وہ وہاں سے چلے بچنے کے لیے، اور قافلے کے ہمراہ چلے گئے. اب کچھ سامان تو تھا نہیں اور بغیر منصوبے کے نکلے تھے، یہاں تک پہنچے کہ مدین کے راستے پہ پہنچ گئے. قافلہ بھی ان سے جدا ہو گیا، اب یہ اکیلے رہ گئے ہیں. وہاں دیکھا کہ کچھ جو ہے نا لڑکیاں ہیں اور وہ کھڑی ہیں اور اپنے ریوڑ کو پانی پلا رہی. تو انہوں نے آگے بڑھ کر ان کو ریوڑ کو پانی پلا دیا. وہ بڑی خوش ہو کر اپنے وقت سے پہلے ہی چلی گئیں. اب وہ بھی چلی گئیں، سارے لوگ چلے گئے ہیں. موسیٰ علیہ السلام ایک درخت کے نیچے وہاں اکیلے یہاں بیٹھ گئے ہیں. کوئی منزل مقصود نہیں ہے اور کوئی خیال نہیں ہے ذہن میں، کوئی سہارا نہیں ہے. یہاں پہ دعا کرتے ہیں، ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر. یا اللہ میں تیری طرف سے جو خیر ہے اس کا منتظر ہوں، اس کا خیر کا، اور وہ میں محتاج ہوں. اب یہاں پہ مشکلات ہیں ساری ان کے بھر چکی ہیں، عروج ہے، کچھ نہیں ہے ان کے پیچھے. اور یہاں پہ جب بچیاں لڑکیاں واپس گئیں، شعیب علیہ السلام کو ساری بات بتائی، انہوں نے بلوا بھیجا ان کو. اب حضرت شعیب علیہ السلام کی جو ہے شاگردی وہ بھی نصیب ہو گئی، سرپرستی نصیب ہو گئی، سیکھنا نصیب ہو گیا، گھر بھی مل گیا، ملازمت بھی مل گئی، اور ایوب اور شعیب علیہ السلام نے ان کی شادی اپنی ایک بیٹی سے بھی کر دی. تو اہل و عیال بھی مل گیا، اور پھر کچھ عرصے کے بعد پھر ان کو جو نبوت ہے وہ بھی مل گئی. تو یوں اس طرح سے ایک زندگی کا ایک موڑ ثابت ہوا. اور اسی طرح کا ایک موڑ جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی آیا کہ 13 سال مکی زندگی میں گزارے اور صرف 250 مسلمان ہوئے آدمی، اور ان کو بھی تکلیفیں پہنچتی ہیں اور وہ بھی ان کو بھی ہجرت کا حکم ہوا. یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی، اور ہجرت کی رات 100 آدمی جو آئے ہوئے تھے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کرنے کے لیے، نعوذ باللہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ یاسین پڑھی، پھونک ماری، وہ آنکھیں ملتے رہ گئے، اور ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے درمیان سے نکل آئے اور اپنے بستر پر حضرت علی رضی اللہ عنہ کو سلا کے آئے. اور وہ یہی سمجھتے رہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بستر پر محو آرام ہیں. تو اس کے بعد جب وہ ہجرت میں راستے میں پہنچے ہیں تو وہاں انہوں نے دعا کی اللہ کے حکم سے.
कुल रब्बी अदखिलनी मुदखला सिद्किन वखरिजनी मुखरजा सिद्किन जाली मिन लदुनका सुल्तानुन नसीरा। ऐ या रब मुझे दाखिल फरमा तो अच्छाई के साथ और मुझे खारिज यहाँ से फरमा तो अच्छाई के साथ, और अपनी तरफ से गलबा और मददगार बड़ा मजबूत अता फरमा। ये जब उन्होंने दुआ की है, ये सूरह असरा और आयत नंबर है 80, जब ये दुआ की तो अल्लाह ताला ने मदीना अता किया और वहाँ जानिसार अता किया और वो सारे जो है ना हालात बदल गए। तो इसी तरह से ये जो दुआ है ना, ये बताया जाता है कि शुगर के मर्ज़ के लिए भी पढ़ी जाए तो बहुत इफ़ाक़ा होता है। तो यूँ ये ऐसी दुआएं हैं जो मुश्किलात में हम पढ़ सकते हैं और हमारी जो है ना ज़िंदगी की मुश्किल कुशाई और ये जो हमारी अंबिया अलैहिस्सलाम की दुआओं के ज़रिए से ये मुमकिन हो सकती है। तो अल्लाह ताला हमें अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अस्सलाम वालेकुम।